नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको सिंध की एक हैरत अंगेज़ वीडियो दिखाएंगे कि सिंध में हज़ारों फुट गहरे पानी पर तैरती ये कब्र किसकी है और ये डूबती क्यों नहीं है, इसके बारे में हम आपको वीडियो दिखाएंगे। वीडियो दिखाने से पहले आपको थोड़ा सा तारफ़ करा दें। सिंध की एक मशहूर और ख़ूबसूरत झील है जिसका नाम किंजर झील है। इतनी दिलकश खूबसूरती और शीशे की तरह चमकते पानी के बायस अपनी मिसाल आप है। इस झील के बिल्कुल दरमियान में एक मकबरा बना हुआ है जो कि किसी अजीम फ़न का शाहकार मालूम होता है। रोज़ाना हज़ारों सयाह इसको देखने आते हैं, मगर इसकी हकीकत से हर कोई वाकिफ़ नहीं है। शायद आप भी ना हों। मोहब्बत की दास्तानें तो आपने ज़रूर सुनी होगी, और मोहब्बत का अमीरी गरीबी से किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं। इसी बात की गवाही ये लोग दास्तान देती है। 14वीं सदी में ठट्ठा का बादशाह जाम तमाची किंजर झील की सैर को गया था। झील के अतराफ में मछेरों की बस्ती आबाद थी। वहाँ मछेरों के छोटे छोटे घर थे। जाम तमाची जब इस झील की सैर कर रहा था तो इसे एक मछेरे की खूबसूरत बेटी नूरी से मोहब्बत हो गई, और पहली दफ़ा एक बादशाह ने गरीब मछेरे के घर बेटी का रिश्ता मांग लिया और दोनों की शादी हो गई। नूरी के बारे में मशहूर है कि उसका हुस्न 14वीं के चांद की तरह रोशन था। जो देखता था उसके सहर में मुब्तला हो जाता था। मगर शादी के वक्त नूरी को इस बात का इल्म ना था कि बादशाह की और भी 7 बेगमात हैं। नूरी शादी के बाद बादशाह के महल में रानी बनकर गई तो महल के नौकरों ने भी उसको मलका का दर्जा देने की नफ़ी कर दी, क्योंकि वो एक गरीब घराने से थी। यहाँ बादशाह ने नूरी को न सिर्फ अपने महल में इज्जत से नवाजा, बल्कि पूरे ठट्ठा में नूरी की इज्जत पूरे शाहो जलाल के साथ करवाई गई। जाम तमाची की 7 मलकाएं कोई भी नूरी के हुस्न के बराबर ना थी, और इसी बात से तमाम मलकाओं ने नूरी के लिए हसद दिल में रख लिया। नूरी साफ दिल की मालिक थी। उसके लिए तमाम नौकर और दरबारी बराबर थे। बादशाह की 7 मलकाएं नूरी के ख़िलाफ़ साजिशें करती रहीं और बादशाह के कान भरती रहीं, मगर बादशाह अपनी मोहब्बत पर कायम था और उसे कोई फ़र्क ना पड़ा। लेकिन एक रोज़ दरबारियों और मलकाओं ने बादशाह को बहका दिया कि नूरी लकड़ी के बॉक्स में जेवरात भरकर अपने भाई को हर तीसरे दिन देती है। बादशाह ने जब वाक़या की खोई लगाई तो मालूम हुआ कि नूरी को शाही खाने नहीं पसंद थे, क्योंकि वो मछली और उसके कांटे खाती रही थी, और बॉक्स में सिर्फ मछली और उसके कांटे आते हैं। इसके घर से भाई के हमरा ये वो मौका था जब नूरी की मोहब्बत से बादशाह का दिल सरशार हो गया और नूरी दुनिया की एक खुश नसीब मलका बन गई। लेकिन अफसोस, किस्मत को कुछ और मंजूर था। नूरी की मौत जाम तमाची की ज़िंदगी में ही हो गई। इस गम से बादशाह टूट चुका था, और उसकी याद में बादशाह ने किंजर झील के बिल्कुल दरमियान में नूरी का मकबरा बनवाया और अपनी ज़िंदगी की आखिरी लम्हात इसी मकबरे में गुजारे। यूँ इस मकबरे का नाम नूरी जाम तमाची कहलाया। और हैरत की बात यह है कि मकबरा इस शानदार फ़न तामीर की मिसाल आप है जो पानी पर बना हुआ है और कभी डूबता नहीं है, जिसकी वजह यह है कि ये सिर्फ़ एक कब्र नहीं बल्कि पूरा मकबरा है जो इमारत की मानद पक्का तामीर करवाया गया है। अपने क़याम से लेकर आज तक वो इसी जगह पर मौजूद है। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हमने
سندھ کے بارے میں بات کی کہ سندھ میں ہزاروں فٹ گہرے پانی پر یعنی کنجر جھیل سندھ پر تیرتی یہ قبر کس کی ہے جی، یہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ اب ہم آپ کو اس کی ویڈیو بھی دکھائیں گے، اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ قبر ڈوبتی نہیں ہے۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں۔ نوری کا تعلق ایک مچھوارے قبیلے سے تھا۔ بادشاہ جام تماچی جس کا تعلق انڑ قبیلے سے اور سما سلطنت سے تھا۔ سما سلطنت نے سندھ پر 1351 سے لے کے 1524 تک حکومت کی، اور جام تماچی سما سلطنت کا چوتھا بادشاہ تھا جس نے 1367 سے لے کے 1389 تک 12 سال تک سندھ پہ حکومت کی، اور جام تماچی سیر و تفریح اور شکار کا شوقین بادشاہ تھا۔ کہا جاتا ہے اس وقت کینجر جھیل کے کنارے ایک مچھواروں کا گاؤں تھا جو جھیل سے مچھلی پکڑتے اور بیچتے، اور اس پر ہی ان کی زندگی کا دار و مدار تھا۔ ان ملاحوں کے ایک گھر میں ایک لڑکی پیدا ہوئی جو کہ بہت ہی خوبصورت تھی، اس لیے اس کا نام نوری رکھا گیا۔ نوری کا مطلب ہے چاند سا۔ نوری کو کینجر جھیل جانا بہت پسند تھا، اس لیے وہ آتی اور جھیل کے کنارے بیٹھ جاتی اور جھیل کو دیکھتی رہتی۔ ایک دن وہ اپنے والد کے ساتھ مچھلی پکڑنے میں مدد کرنے گئی۔ اب اچانک اعلان ہوا کہ بادشاہ جام تماچی آ رہے ہیں۔ پھر سارے مچھیرے بادشاہ کے استقبال کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے۔ جب بادشاہ سارے گاؤں والوں سے مل رہا تھا، اس کی نظر نوری پر پڑی تو بادشاہ جام تماچی کو اچھی لگ گئی۔ عرصے کے بعد ہی بادشاہ جام تماچی نوری سے شادی کر لیتا ہے اور اس کو اپنے محل لے کر آ جاتا ہے۔ اور بادشاہ جام تماچی پہلے سے ہی 6 شادیاں کر چکا تھا۔ وہ 6 بیویاں نوری سے حسد کرنے لگ گئی تھیں کیونکہ وہ ایک غریب مچھوارے کی بیٹی تھی۔ پھر ان ساری بیویوں نے بادشاہ کو نوری کے خلاف کان بھرنا شروع کر دیا، مگر بادشاہ ان کو دھیان نہیں دیتا۔ ایک بات جس پر بادشاہ تھوڑا سوچتے ہیں، ہر کچھ روز بعد نوری اپنے بھائی کو محل بلاتی تھی اور اس کو ایک لکڑی کا باکس دیتی تھی، اور اس میں محل سے چوری کیے گئے ہیرے اور موتی ہوتے ہیں، اور وہ اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ اب جب بھی نوری وہ باکس اپنے بھائی کو دے تو اس کو رنگے ہاتھوں پکڑ لو۔ آخر کار کچھ روز بعد نوری اپنے بھائی کو بلوا کر وہ صندوق دے رہی تھی، اتنے میں بادشاہ کے سپاہی وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے نوری کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ اور جب بادشاہ کے سامنے وہ باکس کھولا جاتا ہے تب سارے محل والے اور بادشاہ حیران رہ جاتے ہیں، کیونکہ اس باکس میں ہیرے اور موتیوں کے بجائے مچھلی کے کانٹے تھے۔ جب نوری سے ان کے بارے میں پوچھا گیا تو نوری نے کہا کہ میں ہر کچھ روز بعد اپنے بھائی سے اپنے گھر کا کھانا منگواتی ہوں کیونکہ مجھے یہاں محل کا کھانا اچھا نہیں لگتا۔ یہ سن کر بادشاہ جام تماچی کو ان سے اور بھی زیادہ محبت ہو گئی کہ جو الزامات نوری پر لگائے گئے تھے وہ سب جھوٹے تھے۔ بادشاہ جام تماچی کی زندگی میں ہی نوری کی موت ہو جاتی ہے، اور ان سے بے حد محبت کی وجہ سے، اور پہلی ملاقات بھی کینجر جھیل کے پاس ہوئی تھی، اس لیے اس کی قبر کینجر جھیل کے بیچ میں بادشاہ نے تعمیر کروا دی۔ آج بھی یہ قبر موجود ہے اور سینکڑوں سیاح یہاں ہر روز آتے ہیں اور نوری جام تماچی کی قبر پر فاتحہ خوانی کرتے ہیں۔